बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी भी इंसान की ज़िंदगी का सबसे जो इम्पोर्टेंट टाइम होता है वो उसकी ज़िंदगी का पहला साल होता है। और इस पहले साल के अंदर इसको हम दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं, एक पहले दिन से लेकर 6 महीने का बच्चा और एक 6 महीने से लेकर 1 साल का बच्चा। आज हम डिस्कस करेंगे कि ज़िंदगी के पहले 6 महीने के अंदर बच्चे को कौन सी चीज़ें यानी कौन सा दूध या कौन सी ग़िज़ा लेनी चाहिए और कौन सी चीज़ें नहीं लेनी चाहिए, या ऐसी क्या गलतियां हम करते हैं जो पहले 6 महीने में हम बच्चे को देते हैं और फिर उसकी सज़ा सारी ज़िंदगी वो बच्चा भुगतता रहता है। एक दफ़ा फिर हमारे साथ डॉक्टर शकील अहमद अलवी साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर, आप तशरीफ़ लाए। तो मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि ज़िंदगी के पहले 6 महीने में बच्चे को क्या देना चाहिए? थैंक यू सो मच सर। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि ज़ाहिरी बात है अल्लाह पाक ने तरह तरह के इंसान बनाए हैं और तरह तरह की सोच, तरह तरह की अप्रोच है हर इंसान की। ठीक है, तो कुछ पेरेंट्स आते हैं हमारे पास जिनके बच्चे की 3-3, 4-4 साल तक उम्र होती है और वो सिर्फ दूध ही पिला रहे होते हैं, और कुछ माँ बाप इतने उतावले हुए होते हैं कि बच्चे की उम्र 3 महीने और 4 महीने उम्र होती है और उन्हें ये जल्दी होती है कि कब हम इसे अब सॉफ्ट डाइट पे डालें। तो ये बड़ा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आपने सिलेक्ट किया है। बहरहाल सर, पहली बात तो तमाम सुनने वालों ने अपने जहन में बिठा देनी है कि पहले 6 महीने में बच्चे को सिर्फ और सिर्फ माँ का दूध देना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ माँ का दूध, इसके अलावा किसी भी चीज की जरूरत नहीं है। कोई दूध भी दूसरा नहीं, सिर्फ मदर फीड, किसी दूसरे दूध की जरूरत ही नहीं है, सिर्फ माँ का दूध देना चाहिए। अगला क्वेश्चन ये होता है कि माँ का दूध पैदाइश के बाद कब देना चाहिए? सर, गाइडलाइंस तो ये कहती है, मैंने एक बुक में पढ़ा है कि जो ही बेबी डिलीवर हुआ, अभी उसका एम्बिलिकल कार्ड यानी नाफ भी नहीं कटी, तो बच्चे को माँ की छाती के साथ लगा देना चाहिए। यानी जो ही बच्चा पैदा हुआ, पैदा होते ही बच्चे को पहली फीड करवा देनी चाहिए और सिर्फ माँ का दूध। मोस्टली हमने देखा है कि माएँ, आजकल की माएँ दूध नहीं पिलाती। जब उनसे पूछा जाता है तो मोस्टली वो कहती हैं जी मेरा ऑपरेशन हुआ है, दूध इसलिए नहीं था, मैं गोलियां खाती हूँ गर्म, उससे दूध नहीं है, या मुझे इंजेक्शन लगे हैं इससे दूध नहीं है। इस बारे में आप क्या कहेंगे? सर देखिए, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। हमारे एक बड़े सीनियर कंसल्टेंट थे, अल्लाह पाक उनको लंबी ज़िंदगी और सेहतमंद ज़िंदगी दे, डॉक्टर जरदाद उनका नाम है, एबटाबाद में होते हैं, बड़े अच्छे पीडियाट्रिशियन हैं। उन्होंने एक दफ़ा मुझे कहा बेटा कि कोई भी खातून अगर ऐसी कंप्लेन करे कि पैदाइश के बाद मेरा दूध नहीं आ रहा, हाँ एक दफ़ा वो लाजमी गायनेकोलॉजिस्ट से मिले, क्योंकि और भी गायनी रिलेटेड इशू हो सकते हैं। लेकिन अगर मैं वैसे बात करूं, जनरल रूल की बात करूं, तो उन्होंने मुझे कहा कि कोई भी खातून जो ये कंप्लेन करे और अगर उसे कोई और प्रॉब्लम नहीं है, तो उसे चाहिए कि 8 दिन तक मुसलसल अपने बच्चे को अपनी छाती के साथ लगाए रखे, यानी हर 2-2.5 घंटे के बाद, जितने टाइम बाद हम नॉर्मली बच्चे को फीड कर रहे होते हैं, तो उससे लाजमी जो है वो दूध आना शुरू हो जाता है। आपको तो पता है ये मिल्क रिफ्लेक्स एक बड़ा प्यारा रिफ्लेक्स है। जो ही माँ अपने बच्चे को अपनी छाती के साथ लगाती है, वो माँ और बच्चे के दरमियान प्यार का जो एक एहसास जगता है डोपामीन की वजह से, और फिर प्रोलैक्टिन रिलीज होती है और वो प्रोलैक्टिन जो है वो मिल्क की प्रोडक्शन करती है। तो ऐसा पॉसिबल नहीं है कि माँ रेगुलर अपने बच्चे को अपनी छाती के साथ लगाए और दूध ना आए। तो मुझे लगता है कि माओं को थोड़ी सी ये कष्ट और थोड़ी सी ये तकलीफ उठानी पड़ेगी, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। तो ये कोई इतना मुश्किल काम नहीं है कि ये पॉसिबल ना हो। यहाँ एक बात ये भी मैं सुनने वालों को बता दूं कि ज़िंदगी के पहले 1 साल तक बच्चे को किसी भी जानवर का दूध नहीं देना। इस टॉपिक पे हम डिटेल में बात करेंगे क्यों नहीं देना, लेकिन किसी भी जानवर का दूध नहीं देना। हाँ, अगर मदर सिक है, कोई इशू है, तो ठीक है, पहले चंद दिन तक आप उसको फार्मूला या डब्बे वाला दूध दे सकते हैं। अब इशू ये होता है कि जब आप बच्चे को फर्स्ट टाइम फीडर देते हैं तो जो फीडर होता है वो सॉफ्ट होता है, उसको सक करना इजी होता है, बच्चा आराम से दूध पीता है। जब आप 1-2 दिन बाद बच्चे को वालदा के दूध पे डालते हैं तो वहाँ पे दूध नहीं आता, क्योंकि वहाँ पे बच्चे को ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ता है और वो दूध नहीं लेता और रोता है। और अपनी लोकल लैंग्वेज में हमें औरतें कहती हैं जी दूध नाल छेड़ है, ये बच्चा छेड़ कर दे इसलिए हम इसको माँ का दूध नहीं पिलाया। तो बेसिकली वो छेड़ नहीं होती, बच्चा सॉफ्ट निपल का आदी होता है। अगर आप उसको ज़बरदस्ती बार बार देंगे तो वो बच्चा उसको चंद दिन बाद दूध पीना स्टार्ट कर देगा। तो दूसरी चीज़ मैं आपसे ये पूछता हूँ कि मोस्टली मैंने देखा है पहले दिन के बच्चे को कहवा, अदरक, जमैन, देसी, मल्टीपल आलू, ऐसी कई चीज़ें हैं जिनका तो मैंने कभी नाम ही नहीं सुना,
پہلے دن کے بچے کو 2-3 مہینے کے بچے کو وہ چیزیں دی ہوئی آتی ہیں اور کئی بار یہ بچے ہمارے پاس ایکسپائر بھی ہو جاتے ہیں. تو ان چیزوں کے بارے میں جو مائیں دیتی ہیں پہلے 6 مہینے میں اور یہ جو کہوا دیتی ہیں چھاتی کے لیے معدہ صاف کرنے کے لیے, اس پہ ذرا ڈیٹیل میں بات کریں. اچھا, اس سے پہلے سر میں ایک بڑی اہم بات آپ کو بتاتا چلوں. آپ کو پتہ ہے سر, آپ گائیڈ لائنز پڑھ لیں, کوئی سی بھی گائیڈ لائنز اٹھا کے دیکھیں, ان گائیڈ لائنز میں کلیئر کٹ لکھا ہے کہ ہم جیسے جو غریب ممالک ہیں, جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں, جس طرح انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, افغانستان, اس طرح کے ممالک میں اگر ماں کو ہیپاٹائٹس سی یا HIV ہے, ایڈز, تب بھی وہ اپنے بچے کو دودھ پلا سکتے ہیں. گائیڈ لائنز کلیئر کٹ مینشن کرتی ہیں. آپ کے کہنے کا مقصد یہ ہے, جس کو میں ایکسپلین کرنا بھی, آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ایسی کوئی کنڈیشن نہیں ہے کہ جس میں ماں دودھ نہ پلائے, بالکل ہر حال میں پلائے. ہر حال میں ماں کو بچے کو جو ہے وہ دودھ پلانا چاہیے. اب آپ کا جو کویسچن تھا کہ یہ بچے کو کبھی کیا دے دیتے ہیں, کبھی کیا دے دیتے, تو یاد رکھیں جو ہی بچہ پیدا ہوتا ہے کوئی اس کو اپنی توفیق کے مطابق کہوا دے دیتا ہے. دادی صاحبہ جو ہے وہ بچے کو گھٹی دے رہی ہوتی ہیں, پھر چونکہ نانی کہیں پیچھے نہ رہ جائے, دادی کیونکہ مقابلہ بھی چل رہا ہوتا ہے نا, نانی دادی کا مقابلہ ہوتا ہے. دادی نے اگر کہوا دے دیا تو نانی صاحبہ نے جو ہے وہ شہد دے دیا, کسی نے اجوائن دے دی. یاد رکھیں آپ کا بچہ آپ کی بہت بڑی پراپرٹی ہے, یہ کوئی لیبارٹری نہیں ہے جس کے اوپر آپ تجربے کرتے رہیں گے. آپ کے بچے کو 6 مہینے تک صرف ماں کا دودھ چاہیے, کوئی قہوہ, کوئی گٹی, کوئی شہد, کوئی اجوائن, کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. ان کے جتنے نقصانات ہیں یہ پھر ایک الگ ٹاپک ہے کہ ان سے کیا کیا نقصانات ہو سکتے ہیں, لیکن بس عام سی بات یہ ہے کہ بالکل نہیں دینے, اس طرح کی کوئی چیز بھی نہیں دینی. حتیٰ کہ سر 6 مہینے کی عمر تک بچے کو پانی بھی نہیں دینا, کیونکہ اس کے پانی کی ضرورت بھی دودھ سے پوری ہو رہی ہے. جب آپ ایکسٹرا پانی دیں گے تو وہ جسم کے اندر سوڈیم کی مقدار کو کم کر دے گا, جس سے بچے کو جھٹکے ہو سکتے ہیں. تو پہلے 6 مہینے صرف ماں کا دودھ. اچھا, میرے پاس ایک بچے کی ڈیتھ بھی ہوئی ہے چند دن پہلے, اور اس کی ماں نے اس کو کہوا پلایا ہے, تو بچے کا معدہ کہوا ٹالریٹ نہیں کر سکتا, اس سے اس کو وومٹ ہوئی ہے اور بلیڈنگ سٹارٹ ہوئی. تو اس لیے آپ یہ جتنی بھی دیسی لوکل چیزیں ہیں پہلے 6 مہینے میں نہ دیں. اور ایک اور چیز میں نے دیکھی ہے بڑی انٹرسٹنگ سر, کہ یہ جو جیسے آپ نے ابھی بات کی نا نانی دادی کا مقابلہ ہوتا ہے, اسی طرح پھوپھیاں, خالہ اور محلے کی عورتوں کا بھی مقابلہ ہوتا ہے. جب بچہ روئے گا, پہلے 1 سال یا 6 مہینے کا ہوگا, درد ہوگا, کبھی اس کو کہیں گے جی اس کی پیڑ نکالیں, اس کو یہ چیز دے دیں, اس کو فنر گن دے دیں, حالانکہ ان کو اس چیز کا نہیں پتہ ہوتا کہ یہ چیز بچے کے لیے کتنی نقصان ہے. جب بھی آپ کے بچے کو ایسا کوئی الٹا مشورہ دے تو میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز نانی دادی پھوپھی محلے والی کسی بھی عورت کی یہ بات نہ مانیں, کیونکہ آپ کا بچہ آپ کے لیے بہت قیمتی ہے. ہماری آج کے ٹاپک کا جو اینڈ ہے وہ یہ ہے کہ زندگی کے پہلے 6 مہینے میں صرف 3 چیزیں آپ نے بچے کو دینی ہے. یہ بہت امپورٹنٹ بات کر رہا ہوں میں. زندگی کے پہلے 6 مہینے میں صرف 3 چیزیں بچے کے اندر جائیں. نمبر 1 ماں کا دودھ, نمبر 2 ہوا جو بچہ سانس لیتا ہے 2, اور نمبر 3 اگر ڈاکٹر بچے کو کوئی میڈیسن پرسکرائب کرتا ہے تو وہ دیں گے. ان 3 چیزوں کے علاوہ آپ چوتھی چیز نہیں دیں گے. ایک چوتھی چیز میں ایڈ کرتا ہوں سر, اور وہ ہے حفاظتی ٹیکے سر. ہاں یس, میں تو سب تک کہتا ہوں کہ جس طرح اچھی خوراک اور اچھی تعلیم ماں باپ کا فرض ہے اولاد کو دینا, حفاظتی ٹیکے لگوانا, اس پہ ہم انشاءاللہ بات کریں گے. تو چلیں یہ چوتھی بات انہوں نے ایڈ کر دی کہ یعنی صرف 4 چیزیں, ایک حفاظتی ٹیکا ہو گیا, والدہ کا دودھ ہو گیا, ڈاکٹر کی میڈیسن ہوگی, اور ہوا. نہ نانی, نہ دادی, نہ خالہ, نہ پھپھی, نہ تائی, نہ کوئی محلے کی سیاਣੀ عورت, کسی کے کہنے پہ بچے کو پہلے 6 مہینے میں کچھ بھی نہیں دینا. تھینک یو. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم.